अस्सलाम वालेकुम। 8 जून की कॉल लेकर खालिद सैफुद्दीन आपके साथ। इस वक्त मेरे सामने जो स्लाइड है वो आज के सेशन की है। बड़ा ही एक्साइटिंग और मजेदार सेशन था। मुसलसिल हम रोजाना अपने टारगेट्स अचीव कर रहे हैं, और न सिर्फ इंडेक्स के टारगेट बल्कि स्टॉक्स जो हमारी उम्मीदों से ज्यादा परफॉर्म करके दे रहे हैं। आज भी जो नया टारगेट दिया था इस हफ्ते के लिए 42,000 टू 43,300 का एरिया, तो उसने उस लेवल को अचीव कर लिया ऑलमोस्ट। आपने देखा होगा पहले हमारा टारगेट कुछ और था, उसके बाद जो आपको वीकेंड पे दिया गया था फिर हमने रिविजिट किया, वो भी अचीव हो गया। तो ओवरऑल अगर सेशन देखे तो मेरे हिसाब से बड़ा ही शानदार था, इसलिए कि आगाज बहुत अच्छा था। और आगाज के बाद अगर मार्केट नीचे भी आई तो वो प्री ओपनिंग की एडजस्टमेंट थी, वो तो मेरे लिए कोई हैरान कुन या परेशानी की बात बिल्कुल भी नहीं थी। और सब में अहम बात यह थी कि 41,895 बरकरार रहा, उसके करीब नहीं गई मार्केट, और 41,924 से वापस ऊपर भागी और कंसिस्टेंट ऊपर भागी। मैंने एक ग्रीन लाइन आपको बना के दिखाई है कि मुसलसिल ऊपर की तरफ गई है और वन साइडेड मूव थी, और फिर उसने हाई बनाया अपना 42,232 का, और उसके बाद 219 पॉइंट के इजाफे के साथ मार्केट बंद हुई। कल के मुकाबले में निस्बतन वॉल्यूम कम जरूर थे, मगर बहरहाल ठीक थे। 11 करोड़ से ऊपर वॉल्यूम थे, कल 12 करोड़ के थे। तो मैं समझता हूं कि आप लोगों ने कल अगर मेरी उस बात का नोटिस लिया है जो मैंने कहा था कि स्टॉक रिप्लेस होंगे, अगर इस बात को मेरी समझा है आपने, तो आपने आज बहुत एंजॉय किया होगा और एक्सपेक्टेशन से ज्यादा एंजॉय किया होगा। चलते हैं अगली स्लाइड की जानिब। जनाब माशाल्लाह हमारा मर्केंटाइल एक्सचेंज का जो फ्री ग्रुप है उससे आप लुत्फानंदोज हो रहे होंगे और तजुर्बा भी कर रहे होंगे कि मार्केट कैसे चल रही है, हमारी कॉल्स कैसी होती हैं, हम किस तरह बताते हैं। हम उस पर आपको डिले अपडेट दे रहे हैं और दिखा रहे हैं चार्ट के साथ भी। आज तो आपको हमारी टीम ने चार्ट के साथ दिखाया होगा और समझाया भी होगा। हम कोशिश करेंगे इसी तरह आपको समझाते रहें ताकि आप इसको ज्यादा बेहतर तौर पर समझ सकें। अगर आप इस ग्रुप को, फ्री ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद होगा, उसके थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं मशहूर हूं लोगों का भी, जो लोग देखते जा रहे हैं, समझते जा रहे हैं, वो ग्रुप से बाहर आ रहे हैं और फिर प्रोफेशनल ग्रुप में को ज्वाइन कर रहे हैं और अकाउंट अपने खोल रहे हैं। जो नए लोग हैं, तो जो लोग समझ रहे हैं इस बात को, मेरे ख्याल में समझने के लिए 3 से 4 दिन बहुत होते हैं। तो 3 से 4 दिन भी अगर आप इस ग्रुप में रह ले तो आपके लिए मोर देन इनफ है कि आप समझ सकें कि हम आखिर कॉल कैसे देते हैं। और अगर आप ऑलरेडी मर्केंटाइल में काम कर रहे हैं तो यकीनन आपको तजुर्बा होगा कि आपको कैसी कॉल दी जा रही थी, क्या। तो कंपैरिजन बड़ा आसान है। तो हमारे मकसद इस ग्रुप को बनाने का यही है कि आप लोग देख के फैसला कर लें। जनाब जून पोर्टफोलियो की बात मैं तो पिछले 3-4 दिन से कर रहा हूं और आप माशाल्लाह देख ले, मैंने कहा 20 से 40% गेन होगा अगर आज के स्टॉक उठा के देख ले तो, और कल और परसों के भी अगर आप देख ले तो मेरे ख्याल में कुछ स्टॉक ने तो 20% अचीव भी कर लिया 3-4 दिन में। तो मेरे ख्याल में अल्लाह का बड़ा शुक्र है। और अगर स्टॉक आप स्विच कर रहे हैं तो ओवरऑल पोर्टफोलियो पे आपका गेन शायद 40% से भी ऊपर निकल जाए। अल्लाह ताला से मेरी यही दुआ है कि ज्यादा से ज्यादा आपको कामयाबी मिले और इन हालात में ज्यादा से ज्यादा आप अपनी आमदनी को बढ़ा सकें। अगर आप हमारे इस जून पोर्टफोलियो का हिस्सा बनना चाहते हैं तो उसके लिए भी नंबर मौजूद है 0345619043। अच्छा जनाब, प्रिसाइज लेवल टेबल अपडेटेड है, देख लीजिए इसको। लेवल्स में कोई बहुत बड़ी तब्दीली नहीं है। जिस तरह मैंने कहा कि आज का एक और एक्साइटिंग सेशन था और मैं इस बात में बहुत खुश हूं कि आप लोगों ने अपने अचीवमेंट को सेलिब्रेट भी किया। अगर आप मुवाजना करें तो आज की जो गेन है इंडेक्स में सिर्फ 0.52% है इंडेक्स का गेन। मगर अगर आप अपने स्टॉक्स देखें जो आपको दिए गए थे स्क्रिप्ट कॉल में, तो वो 4 से 8% का गेन, किसी में तो जो छोटे स्टॉक में तो ज्यादा भी है, तो 4 से 8% का गेन आपको मिला। यानी कि इंडेक्स 0.52% बढ़ा है और स्टॉक 4 से 8% एक दिन में बढ़ गया। तो ये चीजें समझने वालों के लिए इशारा है कि चाहे कुछ भी समझते रहें, मार्केट बड़ी खराब है, गंदी है, बेकार है। अक्सर ऐसी बातें मुझे सोशल मीडिया पे और इधर उधर देखने और सुनने को मिलती हैं। मगर बहरहाल जो लोग फोकस हैं, जो मार्केट में प्रोफेशनली काम कर रहे हैं, समझ के काम कर रहे हैं, टारगेटेड है, सेलेक्टिव है, उनको मार्केट इन हालात में भी दे रही है।
مطلب اگر آپ صحیح اسٹریٹجی فالو کر رہے ہیں مارکیٹ کی ڈیمانڈ کے حساب سے، اس کے سینٹیمنٹ کے حساب سے، اس کے ٹرینڈ کے حساب سے، تو چاہے مارکیٹ ڈپریسو ہو یا لیک لسٹر ہو، آپ اپنے ٹارگیٹس ماشاءاللہ اچیو کرتے ہیں۔ اگر آپ دوسری طرف دیکھیں تو جو فنڈامنٹل آف اکانومی ہے، حالات تو بالکل بھی نہیں بدلے، نہ ہی اکانومی کے نہ سیاست کے۔ عدلیہ کی سرگرمیاں اپنی طور پہ جاری ہیں، جو اداروں کے درمیان تصادم ہے وہ اپنی پوری طرح اس پر وہ چل رہا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہے۔ مگر آپ کے سامنے مارکیٹ بھی ہے، مارکیٹ کی پرفارمنس بھی ہے، کارپوریشنز کی پرفارمنس بھی ہے۔ تو بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کتنے تیاری، آپ کی کتنی تیاری ہے، بجائے اس کے کہ دوسروں پہ الزام دھرا جائے، مارکیٹ پہ یا مارکیٹ چلانے والوں پہ، یا مختلف لوگوں نے مختلف کردار کھڑے کیے ہوئے ہیں الزام دھرنے کے لیے۔ اس کے بجائے اگر اپنی حکمت عملی پر غور کریں، اپنی تیاری پر غور کریں، تو پھر شاید آپ بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں۔ بہرحال کل کے لیے اب جو مارکیٹ ہے 42,243 کے اوپر ٹریڈ کر کے اور اچھا کرے گی، یعنی کہ 100-150 پوائنٹ بھی اگر اوپر رکتی ہے مارکیٹ، 100 پوائنٹ بھی اوپر رکتی ہے تو مارکیٹ بڑی اچھی ہے۔ ایگزاکشن تو مجھے 42,000 کے اوپر اتنی خاص نظر نہیں آتی جب تک مارکیٹ 42 کے اوپر ہے۔ ہاں، اگر مارکیٹ نیگیٹو ٹریڈ کرتی ہے تو والیومز کم ہو جائیں گے اور ایڈجسٹمنٹس ہوں گی اور ایکومولیشنز ہوں گی۔ پرابلم مجھے اگر کچھ نظر آتی ہے پروفٹ ٹیکنگ کی تو 41,895 کے نیچے، اور اگر پروفٹ ٹیکنگ ہوتی بھی ہے تو مجھے تو کوئی گھبراہٹ اس لیے نہیں ہوگی کیونکہ ہم آج تیسرا دن ہے ہفتے کا، تو ہم اچھا خاصا گین لے چکے ہیں۔ میرے خیال میں جمعے سے ہم یہ گین لے رہے ہیں، تو 4 سیشن میں ہم اچھا گین لے چکے ہیں۔ تو اگر مارکیٹ تھوڑی بہت ایڈجسٹمنٹ کر لے تو اس کو خوش دلی سے قبول کرنا چاہیے، اور اس میں اپنی اسٹریٹجی یہ رکھنی چاہیے کہ ٹریلنگ اسٹاپ لاس پر نکلے اور اپنی بائی بیک کرے۔ کتنے اسٹاک ہیں، میں جن ممبر سے میں اپڈیٹ کرتے ہیں، رابطہ رہتا ہے، وہ مجھے بتاتے رہے ایک اسٹاک میں آج 2 دفعہ ٹریڈیں بھی کی ہے، اوپر پروفٹ ٹیکنگ کی ہے، دوبارہ بائی بیک کیا ہے۔ تو ایسے کئی اسٹاک ہے جنہوں نے شارپ لو لگائے پھر دوبارہ اوپر آئے۔ تو اگر آپ نکلیں گے، اگر آپ کے اندر یہ ہمت ہوگی تو آپ کو پھر انٹری کا موقع ملے گا۔ اگر صرف مال پکڑ کے بیٹھے رہیں گے تو پھر آپ کو یہ موقع نہیں ملے گا۔ بے شک مارکیٹ اوپر گئی ہے، مگر اگر آپ کی بائنگ بہت اوپر کی ہے تو آپ یہ مت سمجھیے گا کہ آپ کو وہ والے ریٹ ملنے والے ہیں۔ بے شک مارکیٹ تیزی دکھا رہی ہے، مگر ابھی آپ کے وہ ریٹ نہیں آ رہے۔ اگر آپ مارکیٹ کی جو پچھلے مہینے، 2 مہینے، 3 مہینے میں جو حالات ہیں اس کے حساب سے میری باتوں کو سن رہے ہیں اور عمل کر رہے ہیں، تو پھر مارکیٹ میں آپ کو اب تک تقریباً 40-45% گین مل چکا ہوگا اگر آپ صحیح سٹاکس میں گئے۔ آپ کے سامنے ہے، میں پچھلے دنوں پوائنٹ سیمنٹ کی مثال دی تھی، پھر سینچری پیپر نے پرفارم کیا، میرے خیال میں نشاط مل نے بھی پرفارم کیا تھا، اور بھی بہت سارے سٹاک تھے۔ تو اسی طرح آج بھی کچھ، آج آپ دیکھیں، آپ کو خاص طور پہ آئی ٹی سیکٹر دیا تھا۔ کل ہی آپ کو ٹیلی کے ٹارگیٹس بتا دیے تھے کہاں سے کہاں تک جائے گا۔ آج تو ٹیلی کی کال نہیں تھی میرے خیال میں، کل آپ کو بتا دیا گیا تھا کل کی کال میں، اور ٹیلی نے آج وہ ٹارگیٹ بھی اچیو کر لیا۔ تو لہٰذا میرے خیال میں اگر آپ سلیکٹو ہیں، تیار ہیں مینٹلی، تو مارکیٹ از پرفارمنگ ویری گڈ۔ میں مارکیٹ کے اندر جو نئی ویو دیکھ رہا ہوں، اب یہ جو نئی ویو ہے یہ مارکیٹ کا نئی ریلی ہوگی سمجھے آپ، اور اب وہ ریلی بنے گی 42,300 کے اوپر۔ اگر 42,300 کے اوپر مارکیٹ ٹریڈ کرنا یا رکنا شروع کر دے تو پھر میں سمجھتا ہوں مارکیٹ 42,557 اور 42,767، یہ 2 اس کے ٹارگیٹ آنے والے دنوں میں ہو سکتے ہیں۔ تو مارکیٹ فی الوقت اس طرح کی پرفارمنس دے رہی ہے، اس کو دیکھیے، سمجھیے اور اپلائی کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھے، کامیاب کرے، صحت مند رکھے۔ ہمارے لیے بھی دعا فرمائیے۔ اللہ حافظ۔